अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सुबह के 8 बज चुके हैं। आप वक्त न्यूज़ के साथ आपके फेवरेट प्रोग्राम न्यूज़ लॉन्च में आपको खुश आमदीद कहते हैं और मैं हूँ आपके साथ आपकी होस्ट मदीहा फ़खर। और मैं हूँ आपके साथ अमीर अब्बास। प्रोग्राम के फॉर्मेट के मुताबिक, जैसा कि आप जानते हैं कि हम नवाईवक्त की आम तरीन खबरों को शामिल करते हैं, उन खबरों पर तबसरे और तजिये शामिल करते हैं। आप भी लाइव कॉल्स के जरिए से हमारे शो में शामिल हो सकते हैं। आज हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे। आज यौम अली है, शहादत हज़रत अली करमुल्ला वजहो, 21 रमज़ान मुबारक, उसके हवाले से भी हमारे साथ मेहमान होंगे। लेकिन नवाईवक्त की अहम तो इन खबरों पर तबसरे शामिल करने के लिए जिन मेहमान को आज हमने दावत दी है, सईद आसी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और कॉलम नगार, उनको वेलकम करते हैं शो में और न्यूज़ लाउंज में बढ़ते हैं नवाईवक्त टुडे की जाने। नवाईवक्त टुडे में सबसे पहली खबर शामिल करते चलें जी। भारतीय हाई कमीशन बताया 250 वीज़े क्यों जारी किए गए। हिंदुओं की नकल मकानी पाकिस्तान के खिलाफ एक बड़ी साजिश है। रहमान मलिक साहब ने कहा है, जैकब आबाद से नकल मकानी करने वाले 250 हिंदुओं को भारत जाने से रोक दिया गया। हुकूमत अकलियतों को तहफ़ देगी, सदर ने नोटिस ले लिया। इंतजामिया अदलिया के ताल्लुक ख़राब करने के लिए मुनज़्ज़िम लॉबी सरगर्म है। वज़ीर दाखिला, वीज़ों के लिए हमसे क्लियरेंस नहीं ली गई, FIA की तहकीकात जारी हैं, FIA का ये कहना है, और मुतमईन होने तक किसी को मुल्क नहीं छोड़ने देंगे। पिटिशन माफिया के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी हैं। अदलिया इंतजामिया डेडलॉक खत्म कराने के लिए दरमियानी रास्ता निकालना होगा। इमरान को सिक्योरिटी फ्राहम करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस, अकलियतों के खिलाफ कानून का गलत इस्तेमाल रोकेंगे। सदर, किसी को बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, भगवान दास सिर्फ एक माह के लिए भारत जा रहे हैं। हिंदू यात्री, हिंदुओं का ये मौकफ़ है जी कि वो सिर्फ एक माह के लिए भारत जा रहे हैं, जबकि इतनी बड़ी तादाद में हिंदुओं को एकदम से यूँ, पहले उनका ये कहना था कि वो सिंध शिफ्ट हो रहे हैं, सिंध से जो भारत मुंतकिल हो रहे हैं, आपको क्या लगता है कि जान ये सिंध में ही है? ये जो शहरी हैं पाकिस्तान के, ये सिंध के कुछ इलाके घोटकी है, मसलन उसमें जैकबाबाद है घोटकी है, तो इसमें अक्सरियत वो ये हिंदू कम्यूनिटी की है। तो इसमें बुनियादी झगड़ा, रहमान मलिक साहब ने इस तरह इसको उछाला है जैसे पता नहीं ये क्या कोई बन गया, हालांकि कोई ऐसी बात नहीं है। वो कुछ 250 के करीब फैमिलीज़ हैं जो जा रही हैं मेरे ख्याल इंडिया, और यहाँ लाहौर एयरपोर्ट पर ही कल मैं देख रहा था उनके तासरात, वो कह रहे थे कि हम तो पाकिस्तानी, हमने छोड़कर कहाँ जाना है, हमारे बच्चे भी यहीं हैं, और वो तो पाकिस्तान के लिए इतनी यानी कि इजहार कर रहे थे, वारफ्तगी का इजहार कर रहे थे। और ज़ाहिर है जो अकलीतें हैं पाकिस्तान में उनके भी उतने ही हकूक़ हैं जितने दूसरे शहरियों के। और मेरा ख्याल है जब पाकिस्तान की क्रिएशन हुई थी तो उस वक्त भी कायदे आज़म ने एश्योरेंस दिलाई थी अकलीतों के लिए कि अकलीतों को मुसावी हकूक हासिल होंगे, और मुसावी हकूक हासिल हैं अकलीतों को पाकिस्तान में, इस पर कोई दो राय नहीं। ये झगड़ा जो पैदा हुआ, ये जाहिर है कुछ NGOs ऐसी हैं जो पीछे पड़ी हुई हैं, कोई ना कोई बहाना तलाश करती हैं, कोई ना कोई रास्ता निकालती हैं पाकिस्तान को मलाइन करने का, बदनाम करने का। जिस तरह ये हिंदू कम्यूनिटी की कुछ खवातीन ने इस्लाम कबूल किया, वो रिंकल कुमारी वाला केस जो है, तो इस तरह प्रोपेगेट किया, इस तरह उछाला गया जैसे बहुत जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है अकलीतों के साथ, हालांकि कोई ऐसी बात थी नहीं। खुद उन बच्चियों का अपना बयान, यानी कि आज़ाद मर्जी से उनके अपने बयान थे कि हमने कोई प्रेशर नहीं, कोई किसी के कहने पे हम नहीं किया। तो इसमें मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा तनाज़े वाली बात है। अगर कोई यानी कि इसके पीछे इंडिया की कोई साजिश है, इसको यानी कि टेकअप करके वो कोई पाकिस्तान पे मलबा डालना चाहता है, जिस तरह पहले दहशतगर्दी के हवाले से मलबा डाला था, तो इसको ज़रूर नोटिस लेना चाहिए, लेकिन अनड्यू जो है ना इसको प्रोपेगेट नहीं करना लेकिन चाहिए। लेकिन सही साहब, 250 फैमिलीज वो जो कि जा रही हैं यहाँ से इंडिया शिफ्ट हो रही हैं, और फिर साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि वीज़ों के लिए हमसे क्लियरेंस नहीं ली गई, FIA का ये मौकफ है, और FIA का ये कहना है कि हम तहकीकात करें, जब क्लियरेंस नहीं ली गई और अचानक से इतनी बड़ी तादाद ने 250 फैमिलीज का यू शिफ्ट कर जाना, आपको क्या लगता है? ये शिफ्ट नहीं हो रही, वही बात है ना, शिफ्ट होने से तो ये मुराद है कि शायद परमानेंटली वहाँ नकल मकानी नहीं हो रही है, नकल मकानी नहीं हो रही। वो तो जाहिर है जिस तरह आप इंडिया से यहाँ सिख यात्री आते हैं, हिंदू आते हैं, उनके लोग भी तो यहाँ मंदिर भी हैं, गुरुद्वारे भी हैं, तो यहाँ जिस तरह वो आते हैं इस तरह ये जा रहे हैं। जब आप हम उम्रे के लिए जा रहे हैं जाहिर शिफ्ट तो नहीं होते। अच्छा, इसमें आसिफ साहब एक चीज़, पहले कुछ तहफ़ुज़ात आते रहे हैं, अगर हम अंदरून सिंध के हिंदुओं की बात करें, अकलियतों की, वहाँ पे हिंदू ताजर जो है उनको कुछ खतरात थे कि भत्ताखोरी के मामला थे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इस तरह की थी, एहवा बराए तमान की कुछ वाक़ात है, तो आपको लगता है कि कुछ जो हिंदू ताजर हैं उनको बाज़ औक़ात इस तरह की अमन व अमान की सूरत हाल का सामना करना पड़ा कि वो कुछ हौसला शिकनी वाला, और फिर उधर से भारत ने शायद उन्हें यहाँ पाकिस्तान जी। अब देखिए, यहाँ मेरे ख्याल 2-3 महीने पहले एक कॉन्फ्रेंस हुई थी
वो किसी और फोरम पे हुई थी, वो जो अमन की आशा वाले होते हैं जो प्रोपेगेट करते हैं पाकिस्तान इंडिया को एक, यानी कि वो तो सरहदें मिटाने की बात करते हैं ना, वो डिवाइडेंड उन्होंने एक कुछ ताजर आए थे पाकिस्तान, ताजर आए थे पाकिस्तान, तो वो उनके जज्बात जो थे वो तो बिल्कुल इसके मुतजाद थे जो आप बात बता रहे हैं। वो तो इतनी यानी कि सरखुशी का इजहार कर रहे थे कि हम ये तो हम रास्ते खुलेंगे तो हम पता नहीं क्या, वो जाहिर है उनका अपना एजेंडा था। वही तो, ना कि एक मुनज़्जम लॉबी है जो कि सारे मुनज़्जम लॉबी है, इसमें कोई दो राय नहीं। और अगर आप देखें ना जहाँ तक अकलीतों के हकूक की बात है, आप कंपेयर करें पाकिस्तान और इंडिया को, इंडिया में जितने जुल्म और ज्यादती होती है अकलीतों के साथ, मुसलमान अकलीत में, और वहाँ क्या होता है मुसलमानों के साथ, ये दुनिया की आंखें बंद तो नहीं है इन सारे वाक्य। सुप्रीम कोर्ट के जज राणा भगवान दास खुद हिंदू रह चुके हैं पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान में, पाकिस्तान में तो जितना मेरे ख्याल अकलीतों को आज़ादी है, जितना तहफ़ुज़ है, शायद ही किसी कंट्री में होगा। तो इसको इशू बना के मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई पाकिस्तान पे कोई मलबा डाला जा सकेगा, ऐसी कोई बात नहीं। अगली खबर की जाने बढ़ते हैं जी। वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ का बयान सामने आया है कि ये आपस में उलझने का वक्त नहीं, सारे इदारे अपने हैं। वज़ीर आज़म का कहना है गुजर खान जाएंगे या वज़ीर आज़म हाउस, ये जब उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि मैं तो सियासी कारकुन हूँ, जहाँ भेजा जाएगा मुझे मैं वहाँ चला जाऊँगा। हमारा किसी इदारे नहीं बल्कि आमरियत से झगड़ा है, कोई दर्स ना दे हमसे ज़्यादा कोई सियासत जमहूरियत को नहीं समझ सकता। इदारे हदूद में रहे, तमाम जमातें मिल के मुल्क के हवाले से काम करेंगी और जरदारी तमाम पार्टियों को साथ लेकर चल रहे हैं। थर कोल से बिजली, गैस, खाद, डीजल निकलेगा, मुल्क खुशहाल होगा। समर मुबारक मंद बिला मुआवजा काम कर रहे हैं, मंसूबे की तकरीब से खिताब। और इसी हवाले से एक तस्वीर भी जो नवाए वक्त में आई है, जिसमें वज़ीर आज़म अपने दीगर स्टाफ के साथ जिन्होंने थर पार्कर का दौरा किया और उन्होंने थरकोल से निकाले जाने वाली जो गैस का वहाँ से शोला रोशन है उसका उन्होंने मुआयना किया और वहाँ पर समर मुबारक मंद और दीगर भी मौजूद थे। तो आसिफ साहब, समर मुबारक मंद जो कह रहे हैं कि 500 साल तक के लिए हम टेक्नोलॉजी ले आएंगे और वो करेंगे, लेकिन उन पर भी काफ़ी तहफ़ुज़ात हैं कि सारा फ्लॉप हो गया, ये फ्रॉड है। अब तो खुद पहुँचे हैं वहाँ पर वज़ीर आज़म। हाँ, ये मैं तो इसे हौसला अफजा सूरत हाल कहूँगा कि यानी कि पाकिस्तान में जिस, मैं तो पहले भी अर्ज करता रहता हूँ कि जितने यानी कि पाकिस्तान में कुदरत ने खजाने पाकिस्तान की ज़मीन में हमारे इस्तफादे के लिए पैदा किए हुए, अगर हम खलूस नीयत से दयानतदारी के साथ उन वसाइल्स को इस्तेमाल करें, उनसे इस्तफादा करें, तो कोई दुनिया की ताकत हमें नीचा नहीं दिखा सकती, ना हम किसी के दस्ते नगर हो सकते हैं, ना किसी की मिन्नत समाजत करना पड़ेगी, ना किसी से कर्जा लेना पड़ेगा, हम खुद कफील होंगे, अपने पाँव पे खड़े होंगे। और ये थरकोल का जो जो ख़जाना हमारे पास है, इसको ब्रुएकार ला के सिर्फ तेल ही नहीं, गैस भी और बिजली भी, ये तीन चीज़ें इस एक ख़जाने में मौजूद हैं। अगर नीयत का खलूस हो, हुक्मरान चाहते हों कि हमने तरक्की करनी है, अपने पाँव पर खड़ा होना है, तो सिर्फ इस एक ख़जाने को हम ब्रुएकार ला के इस मुल्क का मुकद्दस सिर्फ अपने पांव पे खड़ा हो, वो अपने पांव पे तो खड़ा, अपने पांव पे तो कुल्हाड़ी मारते खड़ा क्या होते, ये जो मुल्क के पांव पे कुल्हाड़ी मारते और अपने पांव पे खड़ा होने की कोशिश ये अभी जो प्राइम मिनिस्टर साहब का बयान आपने पढ़ के सुनाया कि या गुजर खां जाएंगे या वजीर आजम हाउस, तो गिलानी साहब यही कहते कहते मुल्तान चले गए। तो आप क्यों ऐसी राय इख्तियार करते हैं, क्यों ऐसा चलन इख्तियार करते हैं कि आपको वापस जाना पड़े? आप सीधे स्वभाव, आप कानून का एहतराम करें, इदारों का एहतराम करें, अदलिया की बात सुने, अदलिया के अहकाम पर अमल दरामद करें, आपकी जिम्मेदारी है। लेकिन उन्हें तो लाया भी इसी शर्त पे गया ना कि आप तैयार रहे, किसी जाहिर है, आपको जाहिर है, तो अदलिया भी कहती है कि कुछ आप भी अपनी अदाओं पे जरा गौर करें, हम अगर अर्ज करेंगे तो शिकायत होगी। तो अदलिया के हवाले से भी एक और खबर शामिल करते हैं सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। दानिश स्कूलों के हवाले से है ये खबर। दानिश स्कूलों में फरिश्ते पढ़ते हैं, जो असातिज़ा की तनख्वाह ज्यादा है, चीफ जस्टिस ने कहा है। डीपीओ सरगोधा को सरकारी तहवील में देकर तनख्वाहें दीगर असातिज़ा के मुसावी की जाएंगी, हिदायत जारी की गई हैं चीफ जस्टिस की जानिब से। तनख्वाह 9000 की जा रही है, कमिश्नर की जानिब से ये कहा गया है कम अज़ कम उशरत तो मजदूर की होती है, जस्टिस इफ्तिखार ने ये कहा। अब दानिश स्कूलों में जो असातिज़ा इस वक्त पढ़ा रहे हैं, बच्चों को तालीम दे रहे हैं, उनकी तनख्वाह जी बाकी स्कूलों की नस्बत बहुत ज़्यादा है, और चीफ जस्टिस ने इस बात का नोटिस। महरूमी का जो इजहार होता है वो तो किसी चीज़ की कमी के हवाले से होता है। मेरे ख्याल हमें रोना, अगर रोना है तो तनख्वाहों की कमी का रोना है, तनख्वाहों की ज्यादती का तो रोना नहीं रोना चाहिए ना। ये पता नहीं अब किस पस मंजर में डीएसपी एक स्कूल है जी सरगोधा में, वो पता है साबजा की तनख्वाहों वो पता है मुझे। अब मसला ये है कि इसको भी यानी कि सियासत की नज़र करने की कोशिश की जा रही है। ये दानिश स्कूलों का जो मनसूबा, ये बदकिस्मती है हमारी
کہ کچھ منصوبے جو حکومت شروع کرتی ہے وہ اس حکومت کے نام کے ساتھ ہی منسوب ہو جاتے ہیں, حکومت جاتی ہے تو وہ منصوبے بھی اس کے ساتھ غارت ہو جاتے ہیں. فیئر یہی ہے, یہ دانش اسکولوں کے پروجیکٹ کے حوالے سے کہ یہ صرف موجودہ حکمرانوں کی حد تک ہے, جب ان کا اقدار ختم ہوگا اگلے آئیں گے تو اس کو بھی پیک اپ کر دیں گے. اگر تعلیم کے بجٹ کی بات کریں تو پاکستانی حکومت اپنے تعلیم کے بجٹ پہ تقریباً 12%, جبکہ پڑوسی ملک ایران جو ہے وہ حکومتی اخراجات کا 20% خرچ کر رہا ہے. اور اگر ہم اسی پرفارمنس کو ذرا میں اگر اولمپکس سے کمپیئر کر دوں تو آپ دیکھیں کہ اولمپکس میں بھی ایران ہمارا پڑوسی ملک جو ہے وہ میرا خیال 6 یا 7 گولڈ میڈلز لے چکا ہے. پاکستان بات کرتے ہیں, ابھی یہ خبر آج میں نے پڑھی ہے, افغانستان نے کانسی کا تمغہ لے لیا, ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں, کون سے سٹینڈ پہ کھڑے ہیں ہم؟ تو اپنے ملک میں جو ہمیں فکر ہے ہمارے لیے, ہاں ہم نہ تو کبھی اپنے ملک سے سونا یا کان سے نکال سکے مادیات کی صورت میں, نہ ہم کبھی کہیں سے میڈل کہیں سے لا سکے. بالکل بالکل. تو اگلی خبر شامل کرتے ہیں جی, سپریم کورٹ نے ملک ریاض پر توہین عدالت کی فرد جرم عائد کر دی, بیرون ملک جانے کی انہیں اجازت ہوگی. ملک ریاض کا صحت جرم سے انکار, اٹارنی جنرل وکیل استغاثہ مقرر. عدالت نے ڈاکٹر عبد الباسط اور عرفان قادر کے فرد جرم پر اعتراضات مسترد کر دیے. ایک اور خبر بھی شامل کر لیتے ہیں عدالت کے حوالے سے. جسٹس افتخار چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ مضبوط شہادت کے بغیر کسی کو بھی حراست میں نہیں رکھا جا سکتا. اڈیالہ جیل کے قیدیوں کا 5 بار ٹرائل ہوا, جب ثبوت نہ کافی تھے تو یہ افراد بری ہو جانے چاہیے. سماعت کے دوران انہوں نے ریمارکس دیے ہیں. اور عدالت کے حوالے سے ایک آخری خبر اور شامل کر لیتے ہیں. چیف جسٹس کا کہنا ہے کہ بجلی کی طرح گیس بھی چوری ہو رہی ہے, عوام کے حالات خراب ہیں مگر سسٹم بھی تو چلانا ہے. لوڈ شیڈنگ سے عوام ذہنی اذیت کا شکار ہے, بجلی چوری ہوگی, بل جمع نہیں ہوں گے تو بجلی کہاں سے آئے گی؟ سب سے پہلے ملک ریاض صاحب پہ کامنٹ کر دیں, اس کے بعد باقی. ملک ریاض کا جہاں تک معاملہ ہے یہ حکومت کا اپنا اچھالا ہوا ہے, اس میں تو کوئی یہ اوپن سیکرٹ آپ کہیں اس کو کہ انہوں نے بطور مہرہ استعمال کیا حکمرانوں نے عدلیہ پہ اور خاص طور پہ چیف جسٹس پہ گن ڈالنے کے لیے. تو اب اس میں بھی دیکھیے ملک ریاض معاملہ کچھ تو ہوگا نا جی, اس کو اچھالا گیا ہے. نہیں, معاملہ ظاہر ہے وہ بات تو اس حد تک تو ٹھیک ہے, ارسلان کی آپ بات کر رہے ہیں نا, تو وہ تو ظاہر ہے اس میں چیف جسٹس نے خود ایک یعنی کہ اپنے معاملے کی وضاحت کر دی پہلے دن ہی جب سو موٹو ایکشن انہوں نے لیا, تو وہ بذات خود اس بات کی دلیل تھی کہ وہ اس معاملے سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر کوئی ان کا تعلق ہوتا تو وہ سو موٹو نوٹس کیوں لیتے, اپنے ہی خلاف کیوں لیتے نوٹس؟ تو اس میں ظاہر ایک موقع ان کے ہاتھ آیا, کوئی ویک پوائنٹ, ڈیفینیٹ ویک پوائنٹ تو ہوتے ہیں, کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. ظاہر ایک انسان بحثیت انسان ہر ایک میں کمزوری. ایک کال بھی لے لیتے ہیں. جی ہاں, اس وقت لائیو کالر ہیں جی, شاہد لاہور سے ہمارے ساتھ, ان کو اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں. شاہد آپ کو ویلکم کہیں گے, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں گزارش یہ کروں گا کہ یہ پیپلز پارٹی کی جو تیسرے درجے کی قیادت ہے, انہوں نے جو طوفان بدتمیزی مچا رکھا ہے عدلیہ کے خلاف, ایک کے بعد دوسرا آ جاتا ہے ٹی وی پر اور پریس کانفرنس میں, پتہ نہیں کیا کیا آل فول وقت ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے میرا سعید صاحب سے, یہ سوال ہے کہ وہ سب سوچ کر بتائیں کہ یہ بر نہ صرف پاکستان بلکہ پورے بر صغیر کی سیاسی اور جمہوری تاریخ میں پیپلز پارٹی جیسی کوئی دوسری سیاسی جماعت ایسی ہے جو اس قدر آئین شکن, قانون شکن, کرپٹ اور اس قدر متعصب رہی ہو اپنی سیاسی تاریخ میں؟ کیا ان کو کوئی ایسی دوسری سیاسی جماعت کی مثال یاد ہے جس کے بارے میں عدلیہ نے ایسے فیصلے نہ دیے ہوں, یا جس قسم کے پیپلز پارٹی کے بارے میں آتے ہیں؟ یہ لوگ اپنے گریبانوں میں نہیں جھانکتے اور عدلیہ سے ہر وقت یہ اس کو دشنام تراری کرتے رہتے ہیں, تو ان کو اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے کہ ان کے کرتوت کیا ہیں. جن کی بہت شکریہ شاہد صاحب. وہی جی, آپ اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. تو ٹھیک ہے, جس طرح شاہد صاحب کنسرن شو کر رہے ہیں, میرا خیال ہے قانون شیکنی اور آئین شیکنی کے معاملہ میں شاید پیپلز پارٹی کا اقدار گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں آئے گا. معذرت کے ساتھ آصف صاحب, ہم نے اس میں گولڈ میڈل لے لیا کیا؟ کوشش کر رہے ہیں, اللہ کرے کہ چلے اس پر ہی گولڈ میڈل لے لیں. کوئی چاہے حزیمتوں کے حوالے سے کوئی ایک ترہ امتیاز بدنام اگر ہوگی تو کیا نام نہ ہوگا. اس وقت ایک اور لائیو کالر ملک محمود صاحب, سعید آصف صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں وہ کیا کہنا چاہیں گے. جی محمود, کیا کہنا چاہیں گے آج آپ؟ وعلیکم السلام. بات یہ ہے کہ جتنے محمود آپ ذرا اپنے ٹی وی کا جو والیوم ہے ذرا کم کر دیجیے گا پلیز. یہ پاکستان بنا تھا ہمارے لیے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ تو ہیں سارے چور اکٹھے ہوئے ہوئے کہ پیپل پارٹی نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا. میں تو بوڑھا آدمی ہوں, 71 سال کا ایک میرا بیٹا ہے, ہمارا تو یہ خرچہ پورا نہیں ہوتا, ہمارا تو اتنا برا حال ہے کہ ہم بتا نہیں سکتے. جی ان کا کھانا خراب ہو جائے, انہوں نے نہ بجلی ہے نہ پانی ہے, ہم تو مر گئے ہیں,
ये तो कहते थे जी हम आवाम को कपड़ा रोटी मकान देंगे, कपड़े की जगह इन्होंने कफन दे दिया, मकान की जगह। महमूद साहब कफन भी बहुत महंगा है, अब तो कफन भी नहीं खरीदा जा पा रहा। तो वो बोलते हैं पढ़ पढ़ तस्बीह, ये जो है ना ये पहले हमारे वजीर आजम ये थे पढ़ पढ़ तस्बीह तो थी जो कसबी, हक ना मन का एक ना पढ़िया, जो पढ़िया सो कसबी और जुटी जा दे फुटी जा। जी बहुत शुक्रिया। मैं इसमें अर्ज करना चाहता हूँ, ये हमारा अपना भी कसूर है, हम आवाम जो है, अब देखिए इतने जज्बात का इजहार कर रहे, इतनी नफरत का इजहार, इतने गुस्से का इजहार, इतने मुश्तल जज्बात के साथ बात करते हैं, लेकिन जब पोलिंग बूथ में जाते हैं तो फिर ठप्पा उन्हीं को लगा देते हैं। ये क्या हमारा तो हमारे हमारे अपने सोचने की बात है ना, ठप्पा लगाने के लिए लगाने के लिए आपके पास फिर ऑप्शन भी तो होना चाहिए सारे। हाँ ऑप्शन, ये बात, ये तो आपने मेरे दिल की बात की है। असल में यही हमारे इस सिस्टम का जो कबाहत है, जो कसूर इस सिस्टम का है, जो बुराई है, वो यही है कि हमारे पास आवाम को ऑप्शन कोई दिया नहीं जाता, चॉइस कोई नहीं दी जाती। अब जो सियासी जमातें आपस में गिटमिट करती हैं, खानदान जहाँ जो है वो सुनामी दावा कर रही है कि बेटा हम आगे, बाप एक पार्टी में है, बेटा दूसरी पार्टी में, भांजा तीसरी पार्टी में, कोई पार्टी ऐसी उन्होंने छोड़ी नहीं ताकि इकतदार का कोई जो दरवाजा है वो बंद ना हो, हर हाल में इकतदार हर हाल में उन्होंने इकतदार में रहना। तो ये मेरा ख्याल है ये एक कल्चर चेंज करने की जरूरत है, एक सिस्टम जो है इंतखाबी इस्लाहात अगर हमने लानी है तो उसमें ये वोटर को चॉइस देना चाहिए हमें कि उसके पास चॉइस मौजूद हो, मुतबादल मौजूद हो कि इसको हमने आजमाया। तो शेख साहब भी मुतबादल आ गए हैं जी, शेख साहब तो 6 बार कौमी असेंबली में बैठे हैं ना, मुतबादल तो नहीं, अब नया तो नहीं। और एनए 55 में मेरा ख्याल वो बिला मुकाबला शायद इस दफा तो पीटीआई उनके मुकाबले में, नहीं पीटीआई नहीं तो नून होगी, पीपल्स पार्टी होगी, बिला मुकाबला की तो खैर गुंजाइश नहीं निकलेगी उनके लिए। बहरहाल ये एक कंसर्न है आवाम का जिस तरह इजहार कर रहे हैं, तो इसमें मैं तो यही सजेस्ट करूंगा आवाम से कि अब आपने अगर तब्दीली लानी है तो खुद अपने आप की बेहतरी के लिए कुछ तब्दीली लानी है तो आप पोलिंग बूथ आने वाले जो इंतखाबात हैं 2013 के आगाज में होते हैं या 2012 के इख्तिताम पर होते हैं, इसके अंदर अगर आवाम ने अपने वोट की ताकत का इस्तेमाल ना किया तो यकीनन तब्दीली वही सेट में तो नहीं आने, वोट की ताकत का इस्तेमाल करें और अपने ज़मीर के मुताबिक शऊर की आवाज़ है। जी हमारे साथ नैयर सदफ हैं, उनको लाइन पे लेते हैं, क्या कहना चाहेंगे जी नैयर, क्या कहना चाहेंगे आप हमसे? जी मैं नैयर सदफ हूँ, लाहौर से बात कर रही। मैं ये कहना चाहती हूँ की पीपल्स पार्टी जब बयान देती है ना हमें बड़ा दुख होता है, जैसे फवाद साहब कहते हैं की जी अदलिया के बारे में कहते हैं की अगर नया वजीर आजम लाएंगे तो मुल्क टूट जाएगा और कानून बनाने का पार्लियामेंट को, ये क्या इस बातों से, छोटी छोटी बातों से क्या मुल्क टूट जाते हैं? हमने इसलिए पाकिस्तान बनाया था कि पीपल्स पार्टी है, मुल्क तोड़ती रहे, ये गलत बातें। अवाम हमसे बात करें ना आप, इतने दिनों तो मेरी कॉल मिली नहीं, लाइट नहीं आई। भाई जब एक घर में एक औरत खाना पकाती है, सुबह का नाश्ता बनाती है, उसको ये इलम है तो आपको इलम क्यों नहीं है? पार्लियामेंटी कानून बनाती है, इन बातों से मुल्क नहीं टूटता, आपके चले जाने से ही मुल्क बचेगा, ये इनको समझ लेना चाहिए। वज़ीर आज़म बदल दें और आप खुद ही लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है आसी साहब से कि हमें जो नजर आ रहा है कि आइंदा भी पीपल्स पार्टी ही आएगी। आप कहते हैं कि हाँ वोट दें, हम वोट देते हैं, पता नहीं कौन से फरिश्ते आते हैं, धांधली होती है कि पीपल्स पार्टी आ जाएगी, इत्तेहादी बैठे हुए अपने मुफाद के लिए, वो फिर इनके साथ मिल जाएंगे, उधर नून लीग टूट रही है। तो ये नहीं कहें कि हम वोट दें, हम तो वोट देते ही चले आए, धांधली भी तो होती है जी। बहुत शुक्रिया नैयर साहिबा, आपका मैसेज हम तक पहुंच गया है। सईद आसी साहब इसमें देखिए साथ दो खबरें भी शामिल कर लें तो आप कमेंट कीजिएगा जी। नवाज शरीफ साहब का बयान सामने आया कि हुक्मरान रियासती इदारों के खिलाफ साजिशों में मसरूफ है, इक्तसादी सूरत हाल मफलूज होकर रह गई है और मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ जो वज़ीर आला पंजाब हैं वो पहुंचे हैं एक इलाके खानगढ़ में, खवातीन की बेहरमती के मुलजमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। शहबाज शरीफ खानगढ़ पहुंच गया, वाकया इंसानियत सोज, जितनी भी इसकी मजम्मत की जाए कम है, मुलजम गिरफ्तार करने का हुक्म। सबसे पहले अगर आप नैयर साहिबा, नैयर साहिबा ने जो एक बात की ना कि ये सियासतदान जो कहते हैं कि ये हुआ तो मुल्क टूट जाएगा, ये हुआ तो फलां हो जाएगा, तो मुझे इससे एक कहावत याद आई, वो एक शिकारी गया शिकार करने के लिए तो उसे और तो कुछ हाथ ना आया तो लूमड़ी एक सामने आ गई, तो उसने उस पर बंदूक तानी तो लूमड़ी ने चीखना शुरू कर दिया, उसने कहा खबरदार मुझे अगर तुमने कुछ कहा तो क्यामत आ जाएगी। वो शिकारी खौफजदा हो गया कि पता नहीं ये क्या होगा, क्यामत आ जाएगी मेरा ख्याल है। फिर उसने दिल में सोचा कि देखते हैं क्यामत कैसे आती है, इसको शिकार करके देखें। उसने फायर मारा तो वो ज़ख्मी हो गई, तो कुछ भी ना हुआ। तो शिकारी ने उसे कहा कि तू तो कहती थी कि क्यामत आ जाएगी, ये क्या, कुछ भी नहीं हुआ। उसने कहा तेरे लिए नहीं, मेरे लिए तो क्यामत आ गई है ना। बिल्कुल। तो ये क्यामत
की जो बातें करते हैं ना, ये अपने लिए करते हैं, इनके लिए क्यामत आनी होती है। अगर हाँ, अगर इनके मुफादात पे कोई जद पड़ती है तो ये प्रोपेगेंडा करते हैं कि ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, हालांकि उनके लिए अपने अपने मामलात होते हैं। तो ये मामलात के सुधार की जो बात है ना, ये सियासतदानों में एक अकल और शऊर में होनी चाहिए कि अगर उन्होंने सियासत करनी है, इकतदार में आना है, कौम और मुल्क को संवारने की बात करनी है, तो उन्हें इसका शऊर भी होना चाहिए करना होगा। कैसे उन्होंने संवारा? एक लाइव कॉलर है जी फैसलाबाद से, तनवीर जी, तनवीर क्या कहेंगे? मुझे सलाम अलैकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं सही साहब, वो मुझे अपना भोलापन का जमाना याद आता है जब मुशर्रफ इकतदार में थे, सबे कदर आनी लैला तो कदर आने की मौत भर रात होने, तो याल्ला इसे ले जा, याल्ला हमारे मुल्क के हालात ठीक हो, याल्ला पूरी पूरी रात दुआ करने। अब हम सोच रहे इतने भोले थे यार, इतने भी बेवकूफ थे कि उससे बदतर भी हुकूमत आनी थी, कि ये इन्होंने मुल्क का ये हाल कर दिया कि हिंदू लोग एक तो ना हमारे पाकिस्तान। तनवीर साहब, आपने सिर्फ दुआओं पर जोर दिया ना, अगर दवा पे जोर दिया होता तो वाकई तब्दीली आ चुकी होती। अच्छा चलो, दुआओं पर जोर दिया। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि मजीद निजामी साहब से मैं मेहरबानी करके, वो आपके चैनल को वो चला रहे हैं, वो मेरा मुस्लिम लीग नून से तल्लक है, हम दर्दी रखता हूँ, वो नवाज शरीफ साहब को समझाए भाई, वो अपनी गर्दन से थोड़ा सा सरिया निकाल लें। शेख रशीद साहब गए, जवेद हाशमी साहब गए, हम सोच रहे थे कि इमरान खान के साहब किसी तरीके से साहब भी चले गए जी, एक और भी शामिल कर लें। चलो वो हम समझते थे कि इमरान खान साहब से तहाद करके इस हुकूमत से जान छुड़ा देंगे, तो ये इस तरह के इनके इमरान खान साहब से ये मामला रहे तो फिर यही हुकूमत आएगी। हम आवाम किधर जाएं बाबा, इनको समझाए। आवाम जी इंशाल्लाह पाकिस्तान में रहेंगे, हुक्मरान चाहे जहां जाए, आप पाकिस्तान में रहेंगे, मुल्क आपका। बहुत शुक्रिया फैसलाबाद से, वक्त चुके बहुत कम है। शहबाज शरीफ साहब पहुंचे जी खानगढ़, इसमें दो पहलू निकलते हैं, एक तो हमदर्दी का पहलू है जी, फौरन दादरसी के लिए पहुंच गए, लेकिन दूसरी जानब ये भी कि हर तीन हफ्ते के बाद लाखों रुपए खर्च करके किसी एक इंफ्रादी घर पहुंचना, बहुत सिस्टम क्यों नहीं तब्दील किया जा रहा ऐसा? अब इसमें देखिए ना, इसमें ये जरायम क्यों, ये तो खैर एक वो है, वो ऑनर वाली बात है, ये जो मामला हुआ है कि वो रिश्ता लेने के लिए गया और उन्होंने ऐसे सलूक किया, तो इसका एक पस मंजर है थोड़ा सा। लेकिन इसमें भी आप देखिए कबाहतें इसमें क्या होंगी, अगर ऐसा एटीट्यूड इख्तियार किया जाए तो फिर आप ये हौसला अफजाई कर रहे हैं कि लड़कियां जो हैं अगर कोई पसंद की शादी करना चाहती हैं तो वो फिर कोर्ट मैरिज, घर से भागें और कोर्ट मैरिज करें, फिर ये दरवाज़ा वो खोल रहे हैं। अगर ये एटीट्यूड होगा वालदैन का, ये नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ये समझाने वाली बात है, ये सोसाइटी में एक जो एक अलमिया जो परवरिश पा रहा है इसको रोकने वाली बात है। तो इसके लिए किरदार किसने अदा करना है? मेरा ख्याल है उलमाए किराम बेहतरीन किरदार अदा करते हैं, किराम बेहतरीन ताकि लोगों को शऊर दें, और ये मज़हबी हवाले से लोगों के ज़हन में कुछ कंफ्यूज पाई जाती हैं रिश्तों के हवाले से, वो दूर होनी चाहिए। वक्त कम होने के बायस हम आखिरी खबर शामिल कर लेते हैं जी। एक तो मुल्क भर में लाखों फर्जंदान इस्लाम एतकाफ में बैठ गए हैं, दूसरी जानब आज हज़रत अली करमुल्ला का यौम शहादत है जो मनाया जा रहा है, मुल्क भर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम हैं, बड़े बड़े शहरों में जुलूस निकाले जा रहे हैं। और एक खबर शामिल करते हैं जिस पर तबसरा लेंगे सईद साहब का, तेहरान आलमी कॉन्फ्रेंस का हुकूमत अपोजिशन मुज़ाकरात पर जोर, किसी ने भी शामी सदर बशारुल असद की मुखालफत नहीं की, शाम की सूरत हाल पर कॉन्फ्रेंस में पाक, भारत, चीन समेत 29 से ज्यादा ममालिक की शिरकत, कुवैत, लबनान ने कोई नुमाइंदा नहीं भिजवाया है। एक और खबर भी शामिल करते चलें जो कि है पाकिस्तान और भारत के हवाले से, पाकिस्तान और भारत से निमटने के लिए अपने एटमी हथियारों को वसत दे रहा है, अमरीकी कांग्रेस का ये कहना है पाकिस्तान एटमी हथियारों का मियार भी बेहतर बना रहा है, ये वसत अमरीका भारत जौहरी मुआहदे का जवाब भी हो सकती है। और भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने जी एक बड़ा एक बयान दिया है जारहाना किस्म का, आजादी खुदा का अनमोल तोहफा है, कोई ये हक नहीं छीन सकता, मकबूजा कश्मीर हुकूमत पाकिस्तानी शहरियों की गैर कानूनी हिरासत का सिलसिला बंद कर दे, जहां हुकूमत का यह तर्ज अमल हो वहां आवाम का खुदा ही हाफिज होगा। एक तो शाम के हवाले से कमेंट कर दे और फिर लास्ट में शाम के हवाले से, देखिए ये हमारी बदकिस्मती है, यानी हम जो मुस्लिम उम्मा कहलाते हैं, आलम इस्लाम जो है आपस में इत्तेहाद नहीं होता, अपने अपने मुफादात हैं, अपनी अपनी मुसलतें हैं, उनमें वो बैठ के एक होल बनाया हुआ है, उनमें बैठ के जो है अपनी ही जड़ें काटते हैं, और जाहिर है जब हम अपने खुद का तहफ़ नहीं करेंगे, एक दूसरे की देखभाल निगहदाश्त नहीं करेंगे, तो फिर बाहर वाले क्यों आके हमारे सर पे कुछ छतरी तो नहीं तानेगा ना आके। तो ये एक ये मिसाल है इसकी आलमी उम्मा में, मुस्लिम उम्मा में जो इंतशार की कैफियत है, ये उसकी मिसाल है, ये बशारुल असद वाली। और जो भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने जी भारतीय, अब देखिए ये तो सीधा सीधा तजाद है ना, एक तरफ वो मकबूजा कश्मीर में वो
यानी कि बात कर रहे हैं किसी के हफ्ते भेजा की। दूसरी तरफ आप देखिए जो वहाँ भारतीय अफवाज जो मकबूजा कश्मीर में उन्होंने जो पूरे कश्मीरी अवाम को यरगबाल बनाया, तो इंडिया की सुप्रीम कोर्ट उसका भी तो नोटिस ले ना, उन्हें भी तो आज़ादी दिलाए ना। फिर अगर आज़ादी की बात है तो ये बड़ी अच्छी बात है, अच्छी सोच है ये। पहले आपने टेढ़े आंगन को सीधा किया है, उसके बाद दूसरों की बात की जाए। बहुत शुक्रिया सईद आसिफ साहब, सीनियर तजिया निगार साफी कॉलम निगार हमारे साथ मौजूद थे, आइंदा भी उनको जहमत देते रहेंगे प्रोग्राम में। चूंकि आज हज़रत अली करमुल्ला वजह का यौम शहादत है, 21 रमज़ानुल मुबारक यौम अली, हम बात करते हैं फलसफा शहादत और सीरत हज़रत अली करमुल्ला वजह पर, लेकिन एक ब्रेक के बाद। और जो ब्रेक के बाद हाजिर होंगे तो हमारे साथ मौजूद होंगे प्रिंसिपल जामिया मिनहाज हुसैन अलामा मोहम्मद हुसैन अकबर, और उनसे इसी सिलसिले में बात करेंगे। वेलकम बैक। आज 21 रमज़ान मुबारक है और यौम शहादत है मौला अली करमुल्ला वजह की। आज के दिन उन्होंने जाम शहादत नोश किया था, और इसी सिलसिले में हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। हम बात करेंगे सीरत और फलसफा शहादत मौला अली करमुल्ला वजह के हवाले से, और अलामा मोहम्मद हुसैन अकबर साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, उनको वेलकम कहेंगे। अलामा साहब, सबसे पहले तो मैं ये आपसे कहूँगी कि आप सीरत और फलसफा शहादत जो है, वैसे तो किसी अल्फाज की किसी रोशनी की मोहताज नहीं है, इस पर आप कुछ रोशनी डालना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अली अलैहिस्सलाम वल्लाहि फ़ज़्तु बिरब्बिल काबा। आज जिस शख्सियत का यौम शहादत है, उसकी दुनिया की ज़िंदगी का आगाज़ खाना काबा से और उनकी ज़िंदगी का इख्तिताम मस्जिद कूफा के मेहराब में हालत सजदा में हुआ। आपकी निगाहों ने सबसे पहले चेहरे नबूवत की ज़ियारत का शर्फ़ हासिल किया, और लुआब दहन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी सबसे पहली ग़िज़ा बनी। 12 साल तक आपकी तरबियत में रहे, वैसे तो पूरी ज़िंदगी जब तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात रहे आपसे तालीम व तरबियत का सिलसिला जारी रहा, लेकिन ख़ास तौर पर बचपन के वो 10-12 साल, उसके बारे में ख़ुद अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे इस तरह चलता था जिस तरह ऊँटनी का बच्चा अपनी माँ के पीछे पीछे चलता है, और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी इस तरह तरबियत फरमाई जिस तरह एक परिंदा अपने चूज़े को चोग देता है, और चोग का मतलब ये है कि जिस किस्म की ग़िज़ा वो चुन के लाता है वैसी के वैसी बच्चे के मुँह में मुंतकिल कर देता है। ज़हर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तो वही इलाही के ज़रिए पैगाम पहुँचता था, और जो खुदा की तरफ से पैगाम पहुँचता था वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा दिया जाता था। और यही वजह है कि अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने मुतअद्दिद फरामीन और अहादीस में तआरुफ़ फरमाया। कभी ये फरमाया कि अना मदीनतुल इल्म व अलीन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। कभी कहा अना मदीनतुल हिकमत व अलीन बाबुहा, मैं हिकमत व दानाई का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। कभी अली मिन्नी व अना मिन हो, अली मुझसे है, मैं अली से हूँ। कभी कहा कि लहमहु लहमी व दमहु दमी, अली का गोश्त मेरा गोश्त, उनका खून मेरा खून। तो ये मुख्तलिफ हवालों से तआरुफ़ चलता रहा, और फिर कभी ये फरमाया कि अली की मेरे साथ वही मिसाल है जो हारून की मूसा अलैहिस्सलाम के साथ थी, फ़र्क कितना है कि उनके पास सिर नबूवत जारी था और मेरे पास सिर नबूवत ख़त्म हो चुका है। और इस तरबियत का नतीजा था क्या था कि ज़िंदगी के तमाम मैदानों में अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को अगर हम देखें तो आज सबसे फ़र्द अव्वल अगर कोई है तो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात है। ये हम खुद नहीं कह रहे बल्कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो आदम का इल्म देखना चाहे, नूह का इल्म देखना चाहे, मूसा की हैबत देखना चाहे, ईसा की हिकमत देखना चाहे, यूसुफ का जमाल देखना चाहे, मुझ मोहम्मद के कमालात को देखना चाहे, फलयनज़ुर इला वजह अली इब्न अबी तालिब, एक अली के चेहरे के देख लो तमाम अंबिया के औसाफ हमीदा आपको नजर आएंगे। तो गोया के तमाम औसाफ हमीदा के मजमुआ और मुरक्का का नाम, गुलदस्ता का नाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है। और जब हम आते हैं अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की सीरत और अमली ज़िंदगी के हवाले से, तो अगर हम मक्की ज़िंदगी में देखें तो भी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम कदम के साथ आप चल रहे हैं और आपकी नुसरत और मदद का फरीज़ा अदा कर रहे हैं। शेब अबी तालिब के वो अय्याम हों कि जबकि मुशरिकीन ने आपका मुहासरा कर रखा था, वहाँ भी जान निसारी और कुर्बानी का वो अमली मुजाहरा किया जा रहा है कि आपके वालिद गिरामी हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम
رات بھر جاگتے ہیں اور سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرماتے ہیں، اور اس طرح حفاظت کا انداز اپنایا کہ بستر مصطفیٰ پہ اپنے بیٹے علی کو سلا دیا، علی کے بیٹے پہ اپنے بھتیجے سرکار مصطفیٰ کو سلا دیا، رات بھر بستر تبدیل کرتے رہتے ہیں۔ پوچھا گیا ایسا کیوں کرتے ہیں تو فرمایا دشمن ہر وقت تاک میں رہتا ہے کہ میرے بھتیجے سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دے، اگر مبادہ دشمن کبھی کامیاب بھی ہو جائے تو قتل ہوتا ہے تو میرا بیٹا علی قتل ہو جائے، سرکار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آج تک نہ آنے پائے۔ یہ ہوئی تربیت کا نتیجہ تھا کہ شب ہجرت میں ہم اس کا وہ مظاہرہ دیکھتے ہیں کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حکم خدا سے مکہ کو خیر بات کہہ رہے ہیں اور اپنے بستر کو خالی نہیں چھوڑنا چاہتے، اس لیے کہ پروردگار میری پیشانی سے ایسا نور ساتے ہوتا ہے کہ ساری دنیا کو پتہ چلتا ہے کہ محمد اس وقت اپنے بستر پہ آرام کر رہے ہیں، دشمن کو پتہ چل جائے گا اگر میں نے بستر خالی چھوڑ دیا۔ تو فرمایا کہ ہم نے آپ کو ایک نور کے دو حصوں میں تقسیم کیا، اور حضرت علی کا اس بستر پر سو جانا یہ ظاہر کرتا ہے کہ ان کا ایمان اور یقین کتنا پختہ تھا، اور اس حد تک یقین پختہ تھا کہ جناب علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بارے میں یہ روایت ہے کہ آپ ہر رات ہزار رکعت نماز پڑھتے تھے اور بہت کم سوتے تھے، اور فرماتے تھے اس لیے کوئی پتہ نہیں کہ کل کی صبح نصیب ہوگی یا نہیں ہوگی، لیکن شب ہجرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ علی آج تم نے بستر پہ سو کے میری جان بچانی ہے، اور کل مکہ والوں کی امانتیں ان کے حوالے کر کے فاطمیات کو ساتھ لے کر تو نے مدینہ آنا ہے، میں اس وقت تک مدینہ میں داخل نہیں ہوگا جب تک آپ نہیں آ جائیں گے۔ تو فرماتے ہیں مجھے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پہ اتنا یقین کامل تھا کہ کم از کم آج رات مجھے موت نہیں آئے گی، اور یہ ننگی تلواروں کے سائے میں چین کے نیند سوئے رہے، لیکن اللہ کو یہ سونا بھی اتنا پسند آیا کہ قرآن میں کہہ دیا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، کون ہے جو اپنے نفس کو اپنے بھائی پہ قربان کر کے اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی مرضیوں کا مالک بن جائے۔ تو یہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی اس مرحلہ وار تربیت کرتی جاتا۔ صاحب اگر ہم سیرت سے شہادت تک کا وقت چونکہ کام ہے ہم تھوڑا آگے بڑھنا چاہیں گے، جس طرح پر آشوب زندگی گزاری، کٹھن زندگی گزاری اور حق اور باطل کی ایک جنگ کا سلسلہ جاری رہا، جس طرح سے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مائیت میں لڑتے رہے اور شانہ بشانہ ان کے ساتھ رہے، پھر شہادت کا لمحہ آ جانا، تو فلسفہ شہادت سے آج ہم کس طرح سے رہنمائی اور روشنی حاصل کر دیکھیں سکتے؟ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ شہادت کے متمنی تھے، اور کوئی ایسا میدان نہیں ہے اور کوئی ایسا غزوہ نہیں ہے جس میں علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اسلام کے پرچمدار کے طور پر شریک نہ ہوئے ہوں۔ کئی جنگوں میں بہت سے زخم آئے، لیکن ان زخموں کی پرواہ کیے بغیر علی ابن ابی طالب اپنی منزل کی طرف آگے بڑھتے رہے۔ جنگ بدر لے لیں، علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے میدان جنگ میں بھیجے جاتے ہیں، جنگ احد میں کتنے زخم آئے، مسلمانوں کی شکست کو دوبارہ فتح میں تبدیل کیا، اللہ تعالیٰ نے ذوالفقار حیدری نازل کر دی، خندق دیکھ لیجئے، علی کی ایک ضرب جو ہے وہ ثقلین کی عبادت سے بڑھ گئی، رسول خدا نے فرمایا کہ کیونکہ کل کفر کو قتل کی ہے کل ایمان علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے، لہذا ضربۃ علی فی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین، علی اس طرح جہاد میں بڑھتے رہے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات قائم کیا تو اس روز مواخات یہ کہہ دیا انت اخی فی دنیا والآخرہ، یہ صحابہ کرام تو دنیا میں بھائی بھائی ہے، تو دنیا میں بھی میرا بھائی آخرت میں بھی بھائی ہے، یہاں تک کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال آتا ہے، اور آپ کے وصال کے موقع پر آپ کو جتنا صدمہ اور دکھ ہوتا ہے کسی اور کو نہیں ہوتا، اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے بعد سے لے کر 25 سال تک علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جس کرب و علم میں وقت گزارا اس کا تعارف یوں کراتے ہیں کہ ہماری حالت یہ تھی کہ جس طرح کسی کے گلے میں ہڈی پھنس جائے نہ وہ نکالنے کے قابل ہے نہ نگلنے کے قابل ہے، یا کسی کی آنکھ میں کانٹا چپ جائے تو جس کو وہ شدت درد کا احساس ہوتا ہے، یا کبھی یہ فرمایا کہ اگر ہم اہل بیت نہ ہوتے تو دنیا والوں نے جتنا اسلام کو مٹانے کے لیے سازشیں کی تھیں ان کے سامنے کوئی بھی نہ ٹھہر سکتا، لیکن جہاں تک اسلام کی حاکمیت، اسلام کی بقا اور مسلمانوں کے درمیان وحدت و یگانگت کا تعلق تھا، ہر قربانی پیش کر اور خاص طور پہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جہان فانی سے کوچ کر گئے تو ان کے جانے کے بعد جس طرح سے انہوں نے امت مسلمہ کو ایک ساتھ یکجا کر کے رکھا، متحد کر کے رکھا، اور اس وقت جو انہوں نے کردار ادا کیا وہ ایک مثالی کردار، وہی کردار میں عرض کروں کتنا مثالی کردار تھا، باوجود اس قسم میں کوئی شک نہیں ہے کہ اختلاف نظر تھا، مسئلہ خلافت پہ اختلاف تھا، لیکن دین کی بقا اور دین کی عظمت اور اس کی اہمیت کو اور مسلمانوں کی وحدت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ نے ہر قربانی کو اپنے سینے سے لگایا، لیکن وحدت مسلمہ کو پارا پارا نہیں ہونے دیا، یہاں تک کہ جب آپ وحدت کی آپ نے بات کی، جس طرح آج ہم دیکھتے ہیں کہ فلسطین میں، کشمیر میں، اس سے پہلے چچنیاں، پھر اب برما کی صورتحال ہے، شام کے اندر جو صورتحال چل رہی ہے، تو مسلمان ایک جسم میں واحد کی طرح تھے لیکن پارا پارا ہو چکے ہیں،
اس وحدت کو ہم کس طرح سے دوبارہ اکٹھا کر سکتے ہیں؟ حضرت علی کی سیرت ہمیں کس طرح سے رہنمائی فرماتی ہے؟ دیکھیں حضرت علی علیہ السلام کی سیرت کے کئی مظاہر ہمارے سامنے ہیں۔ خلیفہ ثانی کا یہ اعتراف کم از کم 70 مرتبہ تاریخ نے دہرایا کہ جب بھی کوئی مشکل بنی تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ان کی اس مشکل کو حل کیا۔ تو یہ کہا کہ لولا علی اللہ ہلاک عمر، اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتے۔ یہ ساری چیزیں تھیں رہنمائی کے حوالے سے۔ آج اگر عالم اسلام، میں تو برملا یہ کہا کرتا ہوں کہ مسلمانوں کے مختلف مسالے کے درمیان 85 سے 90% جو اتفاق ہے اور مشترکات ہے، 10% تو اختلافات ہیں، لیکن دشمن اختلافات کو اتنی بڑی ہوا دیتا ہے کہ وہ ایک رائی کا پہاڑ بن جاتا ہے، اور جتنے مشترکات ہیں اس کو کوئی پوچھنے کو تیار نہیں ہے۔ لہٰذا ہمیں مشترکات پر توجہ دینی چاہیے تاکہ وحدت کا راستہ آگے بڑھ سکے۔ تو عرض کر رہا تھا کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب مسند خلافت عطا کی گئی، علی ابن ابی طالب خود فرماتے ہیں مجھے تمہارے تخت و تاج کی ضرورت نہیں ہے۔ علی کی حالت تو یہ تھی، علی کی سیرت تھی، حکمرانوں کے لیے ہم سب کے لیے مثال راہ تھی۔ حکمرانوں کی آپ نے چونکہ بات کی، علامہ صاحب، تو آج بھی عدل و انصاف کی بڑی بات کی جاتی ہے، جوڈیشل ایکٹیویزم ایک ہمارے ملک میں بھی ایک بات چل رہی ہے۔ انصاف ایک ایسی چیز ہے جس کے بغیر معاشرے قائم نہیں رہ سکتے ہیں۔ اگر ہم حضرت علی کی سیرت کو دیکھیں تو جب انہیں عبد الرحمان ابن ملجم نے ضرب لگائی اور وہ زخمی ہو گئے تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ آپ، میں چونکہ قتل ابھی تک نہیں ہوا، اس کو بھی قتل نہیں کیا جائے بلکہ صرف گرفتار کیا جائے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جب وہ شہید، ان کا وقت شہادت تھا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے شاید ایک یا دو ضربے لگیں تو اس کو بھی اتنی لگائی جائے۔ تو انصاف ان کی زندگی سے جس طرح ملتا ہے آج، انصاف اور ایک اور واقعہ بھی ہے علامہ صاحب کے، جیسے کہ آپ بھی جانتے ہوں گے کہ ایک جنگ میں انہوں نے دشمن کو زیر کیا، زیر کرنے کے بعد اس کے سینے پہ وہ جب سوار ہوئے تو اس گستاخ نے ان کے چہرے مبارک پہ تھوک دیا، تو ایک دم کے لیے بہت غصے میں آ گئے، لیکن پھر تھوڑی دیر کے لیے ان کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور انہوں نے سوچا ایک لمحے کے لیے، انہوں نے سوچا کہ ذاتیات کی بنا پر میں لڑنے والا علی نہیں ہوں، میں اللہ کے لیے لڑنے والا۔ یہ جنگ خندق کا واقعہ ہے کہ جب کل کفر یعنی کہا گیا اور علی ابن ابی طالب کو کل ایمان کا لقب دیا رسول خدا نے، تو عمر ابن عبد الود کو گراک اس کے سینے پہ سوار ہو گئے، تو اس نے یہ گساخی کی، تو آپ پیچھے ہٹ گئے، کہا کہ میرا یہ سارا جہاد اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے، میرا ذاتی غصہ اس میں شامل نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہی بہادری ہے کہ انسان اپنی خواہش نفس سے بہادر کنٹرول کر سکے۔ تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا جہاں تک آپ فرمائیں، ہوئی عدالت علی جو ہے، علی ابن ابی طالب کے عدل و انصاف کا یہ عالم تھا کہ بیت المال کا جب تک آخری پائی بھی مستحق تک نہ پہنچ جاتی، علی اپنی بستر پہ نہیں جاتے تھے۔ علی ابن ابی طالب اپنے لیے وہ لباس پسند فرماتے تھے جو کہتے تھے میرے رعایا کے غریب ترین فرد کو نصیب ہے۔ علی ابن ابی طالب رات کی تاریکیوں میں اپنی پشت پہ کھانا اٹھا کے، روٹیاں اٹھا کے لوگوں کے گھروں میں پہنچایا کرتے تھے۔ اور ابن ملجم جب گرفتار ہو کے آیا تو اس وقت آپ کی پوزیشن یہ تھی کہ آپ نے سب سے پہلے ایک عجیب اصول وضع کیا کہ جب آپ کی خدمت میں شہد بھرا دودھ پیش کیا گیا تو آپ نے فرمایا میرے قاتل کو پہلے ضرورت ہے، شربت پہلے اس کو پلایا جائے۔ تو قاتل کو شربت پیش کر کے ایک ایسی روایت قائم کی کہ جو دنیا میں کبھی نظر نہیں آتی۔ اور پھر یہ وصیت فرمائی اپنے دونوں بیٹوں کو، حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کو، حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو، دیکھو اس نے مجھے ایک ضرب لگائی ہے، میں اپنے خون کا وارث ہوں، اگر میں زندہ رہا تو مجھے حق حاصل ہے کہ معاف کر دوں یا اس سے میں قصاص لوں، اور اگر میں قد شہید ہو جاؤں تو تم بھی اس کو ایک ضرب لگا، دو ضربے نہ لگانا۔ اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ اے بنی عبد المطلب خبردار، یا امیر المومنین قتل امیر المومنین قتل امیر المومنین کے نعرے لگا کے فساد نے مسلمانوں کے فساد بپا نہیں کرنا، یہ آپ کی خاص وصیت تھی تاکہ فتنہ فساد بپا نہ ہو۔ صرف ابن ملجم نے مجھ پہ وار کیا، لہذا اس کو گرفتار کیا جائے، وہ گرفتار ہو چکا ہے، اس کو ایک ضرب لگا مسلمانوں کے قبیلے آپس میں قبیلے نہ لڑے۔ آپ نے چونکہ ان کے عدل کی بات کی تو وہ خلیفۃ المسلمین بھی رہے، انہوں نے جو حکومت کی وہ بھی اسلامی تاریخ میں ایک شاندار دور گزرایا۔ اگر ہم آج کے حکمرانوں کی اور آج کے طرز حکومت کی بات کریں تو اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ایک اسلامی فلاحی ریاست کا تصور انہوں نے پیش کیا تھا، اور پاکستان قائم بھی ایک اسلامی فلاحی ریاست کا تصور پیش کرتا ہے، کہ آج کے حکمران عوام کی فلاح کے لیے، افسوس کہ آج کے حکمران اس سیرت علی ابن ابی طالب سے کوسوں دور ہیں۔ آج یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ فلاں کو استثناء حاصل ہے، علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام جیسے خلیفہ کو استثناء نہیں، یہ قاضی کی عدالت میں پیش ہو جاتے ہیں۔ انصاف کا تقاضا تو یہ، خود علی کا یہ فرمان دنیا کے حکمرانوں کے لیے مشعل راہ ہونا چاہیے کہ حکومتیں کفر کے ساتھ تو باقی رہ سکتی ہیں، ظلم و جور کے ساتھ اور تمام خلفائے راشدین نے استثناء نام کی یہ جو چیز ہے کبھی اس کا ذکر بھی نہیں کیا۔ نہیں ہے، نہیں ہے، خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بڑھ کر کائنات میں کون ہے؟ جب آخری دن ہوئے تو اعلان کیا اگر میں نے کسی کا قصاص دینا ہے، کسی کے دیت دینی ہے، کسی کا حق دینا ہے تو میں ایسا حاضر ہوں۔ ایک شخص کھڑا ہو گیا کہ یا رسول اللہ فلان جنگ میں جا رہے تھے اور آپ نے میری پشت پہ کوڑا مارا تھا، میں اپنا وہ قصاص لینا چاہتا ہوں، آپ نے کہا کہ میں حاضر ہوں، کہا کہ فلاں کوڑا تھا، کوڑا لایا گیا۔ اب صحابہ کرام کو غصہ بھی آ رہا ہے، جناب فرماتے ہیں اس کو حق حاصل ہے۔ جب وہ کوڑا لے کے آگے بڑھا کے حضور
میری پشت اس وقت ننگی تھی، آپ پشت کو ننگا کیجئے، رسول خدا اپنی پشت سے کرتا اتارتے ہیں، وہ دوڑتا ہے کوڑا پھینک دیتا ہے اور مہر نبوت کو بوسہ دے کے قدموں پہ گر کے کہتا ہے یا رسول اللہ مجھے تو یہ سعادت چاہیے تھی، لیکن رسول خدا نے اس کو مکمل آزادی دی کہ اگر تو قصاص لینا چاہتے تو مجھ سے بھی لے سکتا ہے، سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کون حکمران ہو سکتا ہے جو استثناء اور ایسا حکمران کہ جو جب کسی محفل میں داخل ہوتے تو جہاں جگہ ملتی وہی بیٹھ جاتے، کسی مسند کسی تخت کی انہوں نے، آج ہمارے حکمران جس عیاشی میں اور جن پروٹوکولز کے چکر میں قوم کے خربوں روپے برباد کر رہے ہیں اس کے مقابلے میں ان کا نتیجہ زیرو ہے اس وقت دنیا کے سامنے، اور دنیا پریشان ہے کیا کیا جائے کیا نہ کیا جائے، بات یہی ہے کہ حکمران صرف باتیں کرتے ہیں، صرف پیغام دے دینا لکھا لکھایا کوئی بات نہیں ہوتی، اصل چیز یہ کہ اپنے عمل و کردار سے یہ بات ثابت کی جائے تاکہ دنیا کو پتا چل سکے کہ ہم کس کے ماننے والے ہیں، تو لہٰذا عدل و انصاف کا تقاضا بہت ضروری ہے، علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے طرز حکمرانی، یار یہ میں بطور ایک یعنی وصیت کہہ لیجیے نصیحت کہہ لیجیے، علی ابن ابی طالب علیہ السلام وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے باقاعدہ منظم مرتب ایک نظام حکومت لکھ کے دیا تھا جناب مالک اشتر کو جب مصر کا گورنر بنا کے بھیجا، تو وہاں ایک خاص چیز یہ کہی گئی تھی کہ خاص طور پر اس بات کا خیال رکھنا تیرا دو قسم کے لوگوں سے واسطہ پڑے گا، ایک وہ لوگ ہیں جو تیرے ہم مسئلہ کہ ہم دین ہیں ان سے تو تجھے فطری محبت ہوگی، کچھ لوگ وہ بھی ہیں کہ جو تمہارے دین کو تمہارے رسول کو تمہارے خدا اپوزیشن بھی ہو سکتی ہے تمہاری، ہاں جی، لیکن تمہیں انہیں بطور انسانیت ڈیل کرنا ہے، اور ساتھ یہ بھی مثال دی کہ تم سے پہلے بھی وہاں حکمران رہے ہیں، اچھے بھی تھے اور برے بھی تھے، ظالم بھی تھے اور نیک بھی تھے، اور اشارہ نیک حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف سے تھا اور برے فرعون کی طرف، تو آج بھی حکمرانوں کو سبق سیکھنا چاہیے کہ ہم سے پہلوں کا انجام کیا ہوا ہے، ہم پھر وہی غلطیاں بار بار دہرائے جا رہے ہیں اور قوم کو ایک ایسی مصیبت میں ڈال رکھا ہے کہ جس سے نکلنے کے لیے راستہ نہیں ہے، پوری قوم ایک ذہنی طور پر مفلوج ہو چکی ہے، ذہنی طور پر مفلوج ہے، اس کے علاوہ پوری قوم دہشت گردی کا بھی شکار ہے، علامہ صاحب اگر اس کی طرف ہم آئے چکے ہیں، ہم آخری لمحات میں داخل ہو رہے ہیں، دہشت گردی، اسلام تو امن کا مذہب تھا اور اسلام کے ایسے پیشوا ایسے رہنما حضرت علی کرم اللہ وجہ دیگر خلفاء اور اصحاب کرام، تو ان سے تو ہمیں امن کا پیغام ملتا ہے، میرے بھائی میں سمجھتا ہوں مسجد کوفہ میں سب سے پہلی دہشت گردی ہوئی، اور مسجد کوفہ میں حالت سجدہ میں علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے جن خوارج نے قتل کیا تھا، بے شک علی ابن ابی طالب دنیا کے وہ ہستی جنہوں نے اپنی شہادت کے موقع پر یہ فرمایا تھا واللہ فزت برب الکعبہ، مجھے رب کعبہ ایک قسم کے علی کامیاب جا رہے ہیں، اور علی اس وقت سورہ ستارہ صبح کو طلوع ہوتے دیکھ کر کہتے ہیں کہ گوار ہے نا زندگی گھر میں نے تجھے طلوع ہوتے دیکھا ہے، تو نے کبھی علی کو سویا ہوا نہیں دیکھا، لیکن وہ سلسلہ جو اس وقت سے شروع ہوا تھا آج بھی اسی نسل کے لوگ موجود ہیں، وہی خارجی ذہنیت کے لوگ موجود ہیں جو مسلمانوں کو مسجدوں میں قتل کرتے ہیں، امام بارگاہوں میں قتل کرتے ہیں، مذہبی جماعت میں قتل کرتے ہیں، ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، مذہبی دہشت گردی ہو یا سیاسی دہشت گردی ہو، میں برملا کہتا ہوں کہ ملک کو سیاسی دہشت گردی نے بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے، مذہبی یقیناً اپنی جگہ پر، لہٰذا ہمیں اس دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہوگا، علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے کس طرح خاتمہ کیا کہ اے بنو عبد المطلب خبردار یہ نعرہ نہ لگانا قتل امیر المومنین قتل امیر، تلوار نکال کے قتل عام شروع کر دینا، نہیں، یہاں تو یہ صورتحال ہے کتنے ہزاروں بے گناہوں کو ایک بم کے ساتھ اڑا دیا جاتا ہے اور پھر کہا جاتا ہے کہ ہم نے اسلام کے لیے کام کیا، جہاد کے لیے، ملک کے لیے کام کیا، نہیں، ہمیں اس اگر واقعی ہم خلیفہ راشد امام عادل علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پیروکار ہیں تو پھر ان کی سیرت تو ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ چھوٹے چھوٹے مسئلوں پہ مت الجھیے، آپس میں جڑنے کی کوشش کیجئے، دوریوں کو ختم کیجئے، نفرتیں ختم کیجئے، اسی میں ہماری بقا ہے، اور کوئی شیعہ سنی کا چکر یا کوئی لسانی چکر یا کوئی صوبائی جو اختلافات ہیں اس کو پسے تاک رکھتے ہوئے ایک ملت مسلمہ بنتے ہوئے کلمہ توحید کے پرچم کے نیچے ہمیں ایک ہونا چاہیے، اور اس پاکستان کا جس کو حاصل کرنے کے لیے لاکھوں مومنین مسلمانوں نے عورتوں نے مردوں نے ابھی 14 اگست قریب ہے اپنی عزت ناموس مال گھر سب کو لٹایا اور دنیا تاریخ انسانیت کی سب سے بڑی ہجرت کی، آج ہم ان لوگوں کے خون کے اوپر یہ کرسیاں ڈال کے بیٹھے ہیں، ان کی قربانیوں کے اوپر یہ کرسیاں لے کے بیٹھے ہیں، ہم سے وہ شہید پوچھیں گے، وہ بچیاں جن کی عزت لوٹی گئی، کیا ہم واقعی پاکستان کو اسی طرح بنا رہے ہیں جس کے لیے انہوں نے حاصل کیا تھا کہ اس ملک میں قرآن اور سنت کی حاکمیت ہوگی، ہم ایک اسلامی سٹیٹ میں خدا اور رسول کے قانون کو حاکمیت دے کے اس کے سائے میں زندگی بسر کریں گے؟ نہیں، ہم مجرم ہیں اور ہمیں جواب دینا ہوگا روز قیامت، جو بھی اس مسند پر کرسی پر بیٹھا ہے اس کا اولین فرض ہے کہ 14 اگست ابھی آ رہی ہے، ان شہداء کی ذمہ داری اور ان کے خون کا ہم نے حساب دینا ہے، اور وہ حساب تبھی چکایا جا سکتا ہے کہ جس مقصد کے لیے ہجرت ہوئی تھی، جس مقصد کے لیے وطن عزیز
جو ہے وہ قائم ہوا تھا اس کے مطابق قرآن و سنت کی حاکمیت کو یقینی بنایا جائے تب یہ ایک اسلامی فلاحی ریاست بن سکتی اور یہ ایسی صورت میں ممکن ہے جب تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی بن جائیں متحد ہو جائیں اور اس وقت یہ گانگت کا مظاہرہ کریں بہت شکریہ علامہ محمد حسین اکبر صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود تھے اور آج یوم علی کے حوالے سے ان کی سیرت اور فلسفہ شہادت کے حوالے سے انہوں نے روشنی ڈالی یہاں وقت ہوا ہے نیوز لانچ میں ایک بریک کا بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے آپ ہمارے ساتھ رہیے